अहम खबर से आपको आगाह करें। सुप्रीम कोर्ट ने साइफर केस में बानी पीटीआई की जमानत मंजूर कर ली है। शाह महमूद कुरैशी की दरख्वास्त जमानत भी मंजूर कर ली गई है। सुप्रीम कोर्ट ने 10-10 लाख रुपए के मचलकों के इवज ये जमानतें मंजूर की हैं। आपको अपडेट कर रहे हैं अहम खबर के हवाले से। आपको अपडेट करते चलें इस खबर के हवाले से कि सुप्रीम कोर्ट ने साइफर केस में बानी पीटीआई की जमानत मंजूर कर ली है, जबकि शाह महमूद कुरैशी की दरख्वास्त जमानत भी मंजूर कर ली गई है। सुप्रीम कोर्ट ने 10-10 लाख रुपए के मचलकों के इवज ये दोनों जमानतें मंजूर की हैं। आपको अपडेट कर रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट ने साइफर केस में बानी पीटीआई की जमानत मंजूर कर ली है, जबकि शाह महमूद कुरैशी की दरख्वास्त जमानत भी मंजूर कर ली गई है। सुप्रीम कोर्ट की जानिब से 10-10 लाख रुपए के मचलकों की इवज ये दोनों जमानतें मंजूर कर ली गई हैं। सुप्रीम कोर्ट ने साइफर केस में बानी पीटीआई की जमानत मंजूर कर ली है। शाह महमूद कुरैशी की दरख्वास्त जमानत भी मंजूर कर ली गई है, जबकि सुप्रीम कोर्ट की जानिब से 10-10 लाख रुपए के मचलकों के इवज ये दोनों जमानतें अब मंजूर कर ली गई हैं। इस हवाले से मजीद क्या तफसीलात हैं जान लेते हैं। अपने नुमाइंदे सईद बलोच हमारे साथ मौजूद हैं। जी सईद। जी बिल्कुल, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से एक बड़ा फैसला जारी किया गया है और सुप्रीम कोर्ट ने पीटीआई के बानी चेयरमैन और वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी की साइफर केस में जमानत मंजूर कर ली है। अदालत की जानिब से दोनों मुल्जमान की जमानत 10-10 लाख रुपए के मुचलकों के इवज मंजूर की गई है। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में कायम मकाम चीफ जस्टिस सरदार तारिक मसूद की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने इस केस की समाअत की। अदालत की जानिब से फ्रीकैन के वकला के दलाइल सुनने के बाद ये 10-10 लाख रुपए के मुचलकों के इवज ये जमानत मंजूर की गई है। दौरान समाअत जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जज साहबान की जानिब से बड़ी अहम ऑब्जर्वेशन सामने आई है। जस्टिस मंसूर अली शाह की जानिब से केस की समाअत के दौरान ये ऑब्जर्वेशन दी गई कि जो पाकिस्तान के सफीर थे असद मजीद के बयान में कहीं नहीं लिखा कि किसी दूसरे मुल्क को इस साइफर के हवाले से कोई नुकसान हुआ है। अदालत ने साइफर पब्लिक करने को दुरुस्त करार नहीं दिया, लेकिन बात कानून की है। सजाए मौत की दफात पर सवाल उठाते हुए जस्टिस मंसूर अली शाह का इस हवाले से कहना था कि सजाए मौत की दफात आयद करने की बुनियाद क्या है वो भी वाजे करें। इसके अलावा उनकी जानिब से मजीद कहा गया कि अभी तक किसी गवाह के बयान से साबित नहीं हो रहा कि किसी गैर मुल्की ताकत को फायदा हुआ है। जस्टिस अतर मिनल्ला की जानिब से ये कहा गया कि एक तरफ आप कहते हैं कि मुकदमा इन कैमरा चलेगा, जबकि दूसरी जानिब आप गवाहान के बयानात भी पढ़ना शुरू हो गए हैं। जबकि जो एफआईए के प्रोसिक्यूटर थे उनकी जानिब से ये कहा गया कि भारत में साइफर लहराने पर बहुत वावेला हुआ था, जिस पर जस्टिस अतर मिनल्ला की जानिब से ये ऑब्जर्वेशन दी गई कि कल बलोच फैमिली के साथ जो कुछ हुआ उस पर क्या वावेला नहीं हुआ होगा। जबकि अब अदालत की जानिब से फ्रीकैन के दलाइल सुनने के बाद ये अहम फैसला जारी करते हुए साबिक जो बानी चेयरमैन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और वाइस चेयरमैन की जमानत मंजूर कर ली है। जी अच्छा सईद, चीफ जस्टिस की जानिब से जो रिमार्क्स पास किए गए उस हवाले से भी कुछ अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, केस की समाअत के दौरान जो कायम मकाम चीफ जस्टिस है उनकी जानिब से भी इस केस के हवाले से काफी सवालात जो है वो उठाए गए हैं। केस की समाअत के दौरान कायम मकाम चीफ जस्टिस की जानिब से ये सवाल उठाया गया कि रिकॉर्ड के मुताबिक गवाह का बयान हलफ पर नहीं लिया गया। इसके अलावा उनकी जानिब से ये भी कहा गया कि क्या आजम खान की गुमशुदगी की तहकीकात की गई, जिस पर जो तफ्तीशी अफसर थे उनकी जानिब से ये कहा गया कि आजम खान ने वापस आने के 1 माह के बाद बयान दिया था, जिस पर कायम मकाम चीफ जस्टिस की जानिब से ये सवाल किया गया कि 1 माह तक आजम खान खामोश क्यों रहे। जिसके बाद जो जस्टिस अतर मिनल्ला है उनकी जानिब से ये कहा गया कि क्या आजम खान शुमाली इलाका जात गए थे, जबकि जो प्रोसिक्यूटर थे रिजवान अब्बासी उनकी जानिब से अदालत के सामने ये दलील पेश की गई कि आजम खान के मुताबिक उन पर पीटीआई का दबाव था। जिसके बाद जस्टिस जो कायम मकाम की जस्टिस है सरदार तारिक मसूद उनकी जानिब से ये सवाल किया गया कि शहबाज शरीफ ने क्यों नहीं कहा कि साइफर गुम हो गया था। शहबाज शरीफ ने किस दस्तावेज पर कौमी सलामती कमेटी का इजलास तलब किया था, ये कहना था कायम मकाम की जस्टिस सरदार तारिक मसूद का। इसके अलावा उन्होंने कहा कि क्या असल साइफर कमेटी इजलास में पेश हुआ था, ये कैसे मुमकिन हो सकता है, जिस पर जो प्रोसिक्यूटर थे रिजवान अब्बासी उनकी जानिब से अदालत को ये बताया गया कि डी कोड करने के बाद जो कापी तैयार की गई थी वो कापी सलामती कमेटी इजलास के दौरान पेश की गई थी। इसके
کے علاوہ جسٹس منصور علی شاہ کی جانب سے یہ نقطہ اٹھایا گیا کیس کی سماعت کے دوران کہ سائفر کیس میں سزائے موت کی دفعات بظاہر مفروضے پر مبنی معلوم ہوتی ہیں۔ اس کے علاوہ ان کی جانب سے کہا گیا کہ سائفر کے معاملے پر کسی غیر ملکی قوت کو کیسے فائدہ پہنچا ہے۔ اس کے علاوہ جسٹس عطر من اللہ کی جانب سے اس حوالے سے ایک اہم آبزرویشن دی گئی۔ ان کی جانب سے کہا گیا کہ جو دستاویز آپ دکھا رہے ہیں اس کے مطابق تو غیر ملکی طاقت کو نقصان ہوا ہے۔ کیا حکومت 1970 اور 1977 والے حالات چاہتی ہے؟ کیا نگران حکومت نے آپ کو ضمانت کی مخالفت کرنے کی ہدایات دی ہیں؟ جسٹس عطر من اللہ کا مزید کہنا تھا کہ ہر دور میں سیاسی رہنماؤں کے ساتھ ایسا ہی کیوں ہوتا ہے؟ سابق وزیر اعظم کے جیل سے باہر آنے سے کیا نقصان ہوگا؟ انہوں نے کہا کہ اس وقت سوال عام انتخابات کا ہے، اس وقت چیئرمین پی ٹی آئی نہیں بلکہ عوام کے حقوق کا معاملہ ہے۔ عدالت بنیادی حقوق کی محافظ ہے۔ سابق وزیر اعظم پر جرم ثابت نہیں ہوا تو وہ معصوم ہے، جس کے بعد عدالت نے فریقین کے دلائل سننے کے بعد یہ ضمانت کی درخواستیں منظور کر لی ہیں۔ جی اچھا سعید، ایف آئی اے پروسیکیوٹر کی جانب سے بھی درخواست ضمانت پر نوٹس نہ جاری کرنے پر کچھ دلچسپ ریمارکس بھی سامنے آئے تھے چیف جسٹس کی جانب سے، اس حوالے سے بھی کچھ اپڈیٹ کیجیے گا۔ دیکھیں، عدالت کی جانب سے اس کیس میں جو ایف آئی اے کے پروسیکیوٹر تھے ان کو جب عدالت کے سامنے انہوں نے دلائل کا آغاز کیا تو عدالت کی جانب سے مختلف سوالات ایسے تھے جو ایف آئی اے کے پروسیکیوٹر تھے وہ ان کا درست جواب نہیں دے سکے۔ اس کے علاوہ جو سائفر کے ڈی کوڈ ہونے سے متعلق جو نکات عدالت کے سامنے اٹھائے گئے اور عدالت کی جانب سے یہ اہم آبزرویشن دی گئی کہ جب ایک بار سائفر ڈی کوڈ ہو جاتا ہے تو پھر وہ سائفر نہیں رہتا۔ سائفر کا مطلب ہی ایک ایسی دستاویز ہے جو کوڈڈ فارم میں ہوتی ہے اور اس کے بعد وزارت خارجہ کے حکام اپنے کوڈ کے مطابق اس کو جو ہے وہ ڈی کوڈ کرتے ہیں اور اس کے بعد اس کا متن آگے وزیر اعظم یا جو متعلقہ حکام ہوتے ہیں ان تک وہ پہنچایا جاتا ہے۔ اور اس کیس کی سماعت کے دوران بڑے اہم جو آبزرویشن ہیں وہ عدالت کی جانب سے سامنے آئی ہیں۔ دو طرفہ تعلقات کے حوالے سے جو پروسیکیوٹر تھے رضوان عباسی، ان کی جانب سے کہا گیا کہ بھارت میں سائفر لہرانے پر بہت واویلا ہوا تھا، جس پر جو جسٹس منصور علی شاہ ہیں ان کا یہ کہنا تھا کہ تعلقات خراب کرنے کا تو ایف آئی آر کے اندر کسی قسم کا کوئی ذکر ہی نہیں کیا گیا۔ اس کے علاوہ جسٹس عطر من اللہ کی جانب سے یہ کہا گیا کہ کیا وزرائے اعظموں کو وقت سے پہلے باہر نکالنے سے ملک کی جنگ ہنسائی نہیں ہوتی؟ کیا وزرائے اعظم کو وقت سے پہلے ہٹانے پر بھی آفیشیل سیکرٹ ایکٹ لگے گا؟ انڈیا میں ہماری جنگ ہنسائی تو کسی بھی وجہ سے ہو سکتی ہے، اس پر کیا کیا جائے گا؟ تو عدالت کی جانب سے جب یہ تمام فریقین کے دلائل سنے گئے اس کے بعد عدالت نے اچھا سعید، آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا۔ راجہ خالد صاحب ایڈوکیٹ ہیں، ماہر قانون بھی ہیں، انہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ سر بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے۔ سر، سپریم کورٹ نے سائفر کیس میں بانی پی ٹی آئی کی ضمانت بھی منظور کر لی ہے اور شاہ محمود قریشی کی درخواست ضمانت بھی ان کی جانب سے منظور کر لی گئی ہے۔ سر کیسے دیکھتے ہیں اس فیصلے کو آپ؟ جی دیکھیے، یہ کورٹ کی سوابدید ہوتی ہے۔ جو بیل کا رائٹ ہے نا، جو بیل ہے، رائٹ تو میں نہیں کہتا، بیل جو ہے یہ اسے ایز اے میٹر آف رائٹ نہیں کلیم کیا جاتا۔ نان بیلیبل آفینسز میں یہ صرف کورٹ کی ڈسکریشن ہے۔ وہ کورٹ اگر دیکھے کہ کہیں پہ کوئی سلائٹسٹ ڈاؤٹ، یعنی اسٹیج پہ بالکل ایک سلائٹسٹ ڈاؤٹ بھی ہے اگر، اسے بھی اہمیت دی جاتی ہے اور بندے کو یا جو ملزم ہے اسے بیل آؤٹ کیا جاتا ہے۔ اور بیل آؤٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اسے جیل سے نکال کے شورٹیز کے ہاتھوں میں دیا جاتا ہے، یعنی جو ضامن ہیں ان کے ہاتھوں میں ان کے ہاتھوں میں ملزم کو دے دیا جاتا ہے۔ تو اس کا قطعاً مطلب نہیں کہ ملزم بری ہو گیا۔ جب ٹرائل کنکلوڈ ہو کے سزا ہو تو ملزم کو دوبارہ اریسٹ کر کے تو جیل میں بھیج دیا جاتا ہے تاکہ وہ جو سزا دی گئی ہے وہ سرو کر سکے۔